तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की पार्लिमानी पार्टी का मुश्तरका इजलास, मखसूस नशिस्तें, पार्टी पर पाबंदी के फैसले और एडहॉक जजेस की तैनाती से मुतालिक मुशावरत। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं एडहॉक जजों का मकसद सुप्रीम कोर्ट फैसले पर असरअंदाज होना है। पीटीआई पर पाबंदी के हुकूमती फैसले का जवाब देंगे। अवाम की ताकत के सामने कोई चीज नहीं ठहर सकती। 8 फरवरी के बाद सब बदल चुका। पीटीआई होगी और इसी ऐवान में होगी। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सरबराह हामिद रजा ने कहा, हुकूमत सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की तर्जुमान न बने। सुप्रीम कोर्ट में खड़े होकर कहा था कि ये सीटें बानी पीटीआई की अमानत है। इलेक्शन ट्रिब्यूनल से इंसाफ होता नजर नहीं आ रहा। नए इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए। मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर इलेक्शन कमीशन का अहम इजलास आज होगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा सदारत करेंगे। इलेक्शन कमीशन हुकाम सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर ब्रीफिंग देंगे। तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें देने से मुतालिक कानूनी निकात का जायजा लिया जाएगा। अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली अहमद खान भच्चर ने पूरे इलेक्शन कमीशन से फौरी इस्तीफे का मुतालबा कर दिया। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस दायर करने का भी इंदिया दे दिया। सनम जावेद अब आजाद हैं, अपने सूबे जा सकती हैं। बलूचिस्तान पुलिस राहदारी रिमांड की इस्तदा पर जोर नहीं दे रही। अटॉर्नी जनरल ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को आगाह कर दिया। अदालत ने सनम जावेद की रिहाई की दरख्वास्त निपटा दी। जस्टिस गुल हसन औरंगजेब ने वकील से इस्तफसार किया। इंटरनेट पर देखा सनम जावेद बहुत नामुनासिब ज़बान इस्तेमाल करती हैं। आप गारंटी देते हैं वो ऐसी गुफ्तगू नहीं करेंगी? सनम जावेद के वकील ने अदालत को यकीन दिलाया कि वो आइंदा नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल नहीं करेंगी। नौ मई के 3 मुकदमात में बानी पीटीआई की जमानत मुस्तरद होने के खिलाफ अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर। लाहौर हाई कोर्ट में 22 जुलाई को समाअत होगी। अदालत की एफआईआर की मुस्तदिका कॉपियां पिटीशन के साथ लगाने की हिदायत। बानी पीटीआई की 6 और बुशरा बीबी की 1 मुकदमे में जमानत कब्ज़ गिरफ्तारी की दरख्वास्त पर डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में समाअत। अदालत ने सुप्रिंटेंडेंट अडियाला जेल को बानी पीटीआई की वीडियो लिंक या जाती हैसियत में हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत कर दी। समाअत 30 जुलाई तक मुलतवी। साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी को अडियाला जेल से लाहौर मुंतकिल कर दिया गया। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया जाएगा। शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ 9 मई के मुकदमा ज़ेरे समाअत हैं। जब उनके इस्तीफे मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब का और एजाजुल अहसन साहब का आया तो मैंने अपना पेंड कर दिया इस्तीफा मैं कोई 2-3 माह से ऑलरेडी प्लान कर रहा था। लाहौर हाई कोर्ट के मुस्ताफी होने वाले जज के अहम इंकशाफात। जस्टिस रिटायर्ड शाहिद जमील ने कहा, जस्टिस एजाजुल अहसन और जस्टिस मज़ाहिर नकवी से पहले इस्तीफा देना चाहता था। जिस तरह हाई कोर्ट चलाया जा रहा था, मेरे बच्चे भी सवाल करते थे। जो सवालात होते थे उनकी वजाहत नहीं दे सकता था। हमारे मुल्क का निजाम शायद ऑडियो वीडियो क्लिप्स पर ही चल रहा था। मेरे सामने हुकूमत के बहुत केस थे। कोशिश होती थी कि ना सुनूं। एक शुगर किंग ने वालदा के जरिए मुझे अप्रोच करने की कोशिश की। एस्टैब्लिशमेंट ने 2 बार मुझसे बिलवास्ता राब्ता किया। एक केस में रिमार्क्स दिए तो मेरे पीछे गाड़ी लग गई। ₹1400 अरब पूरे पाकिस्तान को तरक्की देने के लिए रखे और 1700 अरब रुपए इन आईपीपीस को पैसे देने के लिए रखे। ये मैनेजमेंट नहीं चल रही। 1400 अरब पूरे पाकिस्तान की तरक्की के लिए रखे गए। आईपीपीस को देने के लिए 1700 अरब मुख्तस किए गए। ये मैनेजमेंट नहीं चल सकती। एमकेएम पाकिस्तान के रहनुमा मुस्तफा कमाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा यह पाकिस्तान की सलामती का मसला बन गया है। 40 आईपीपीस को बुलाकर कहें हम मुआहिदों पर अमल दरामद नहीं कर सकते। 1 पॉइंट एजेंडे पर चीन जाएं, बताएं हमसे गलती हो गई। कंपनियों से बात करें कि हम जितनी बिजली लेंगे उतने ही पैसे देंगे। चीनी हुकूमत अपनी कंपनीज को बोले खुदा के वास्ते हम पर रहम करे। 24 करोड़ लोग मुतासिर हैं। हुकूमत सारे काम छोड़कर उस पर इमरजेंसी डिक्लेयर करे।
توقع ہے نون لیگ کی حکومت اگلے 18 مہینے اقتدار میں رہے گی اور IMF کی مالی اصلاحات نافذ کرنے میں کامیاب ہو جائے گی۔ درجہ بندی کے ادارے فچ نے رپورٹ جاری کر دی، کہا حکومت کی تبدیلی کا امکان نہیں، لیکن ایسا ہوا تو نئے انتخابات نہیں ہوں گے۔ ممکنہ متبادل کے طور پر ٹیکنوکریٹ حکومت آئے گی۔ کئی کامیاب قانونی اپیلوں کے باوجود بانی PTI مستقبل قریب تک قید رہیں گے۔ پاکستانی شہروں میں مظاہرے معاشی سرگرمیاں متاثر کر سکتے ہیں۔ رواں سال کے اختتام تک پاکستان میں مہنگائی بڑھنے کی شرح کم ہو سکتی ہے۔ شرح سود 14% پر لانے کی توقع ہے۔ حکومت کے مشکل معاشی فیصلے IMF کے ساتھ پروگرام کی راہ ہموار کر رہے ہیں۔ پاکستان کی زراعت کے لیے سیلاب اور خوشحالی معاشی رزق ہے۔ اگر ایک ریٹنگ ایجنسی یہ کہہ رہی ہے کہ 18 مہینے کے لگ بھگ یہ پریزنٹ حکومت چلے گی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ انسرٹنٹی کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ مینڈیٹ تو 5 سال کا ہے، اس کے بعد ان کے مطابق کہ الیکشن نہیں ہوں گے، ایک ٹیکنوکریٹس کی حکومت آئے گی۔ اب دوست ممالک ہیں یا جو دوسرے پوٹینشیل انویسٹرز ہیں وہ اس کو نیگیٹو لیں گی۔ فچ رپورٹ نے جو کہا اس کا مطلب ہے پاکستان میں استحکام نہیں آئے گا۔ سابق گورنر سندھ محمد زبیر کہتے ہیں حکومت کے پاس مینڈیٹ تو 5 سال کا ہے۔ فچ رپورٹ کے مطابق 18 ماہ بعد الیکشن نہیں ہوں گے، ٹیکنوکریٹس کی حکومت آئے گی۔ حکومت نے تو کہہ دیا کہ بانی PTI کو 5 سال جیل میں رہنا پڑے گا۔ سیاسی استحکام نہیں ہو تو ملک کی معیشت آگے نہیں بڑھ سکتی۔ 40% ٹیکس ریکوری کیسے ہوگی؟ پنجاب کے بیشتر علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش۔ گجرات میں ایک کوارٹر کی چھت گر گئی، 2 بہن بھائی جاں بحق۔ لاہور، گجرانوالہ، چنیوٹ اور سیالکوٹ میں بھی بادل جم کر برسے۔ متعدد علاقوں میں نکاسی آب کے ناقص انتظامات، سڑکوں پر پانی جمع۔ پشاور، لکی مروت اور وزیرآباد میں رات گئے بارش۔ 4 سدہ میں چھتیں گرنے کے واقعات میں 2 افراد جان سے گئے۔ یوب میں بارش سے DI خان جانے والی قومی شاہراہ کا ایک حصہ بہہ گیا۔ کراچی میں حبس کی صورتحال برقرار، مطلع جزوی ابرآلود۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے گزشتہ رات جولائی کی گرم ترین رات ریکارڈ ہوئی۔ آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 39 ڈگری تک رہنے کا امکان۔ شہر کا موجودہ درجہ حرارت 35 ڈگری سینٹی گریڈ، گرمی کی شدت 46 ڈگری تک محسوس کی جا رہی ہے۔ شام میں سمندری ہوائیں بحال ہونے کا امکان۔ انسداد منشیات پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، یہ قوم کے مستقبل کا معاملہ ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ انسداد منشیات کی کمیٹی برائے نیشنل ڈرگ سروے کے اجلاس میں گفتگو۔ محسن نقوی نے نیشنل ڈرگ سروے کی اصولی منظوری دے دی، کہا نیشنل ڈرگ سروے کو ہر صورت جامع اور مستند ہونا چاہیے۔ تعلیمی اداروں، کچی آبادیوں اور دیگر جگہوں سے بھی ڈیٹا جمع کرنے کی ہدایت۔ بولے جامع سروے سے ہی انسداد منشیات کے ضمن میں مفصل فیصلہ سازی ممکن ہوگی۔ امریکی صدر بائیڈن کی انتخابی مہم کو دھچکا، کورونا میں مبتلا ہو گئے، انتخابی سرگرمیاں روک دی۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا امریکی صدر کی جلد صحت یابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ جو بائیڈن نے انتخابی دوڑ سے دستبردار ہونے کا اندیا دے دیا، کہا اگر صحت کی صورتحال خراب ہوئی تو دستبردار ہو سکتا ہوں۔ ڈیموکریٹ اکثریتی رہنما سینیٹر چک شومر بھی صدر بائیڈن کا ساتھ چھوڑ گئے۔ کانگریس میں ڈیموکریٹ پارلیمانی لیڈر حکیم جیفریز اور ڈیموکریٹ کانگریس مین ایڈم شوف کا بھی بائیڈن کی نامزدگی پر خدشات کا اظہار۔ اور ابھی آپ کو اسلام آباد لیے چلتے ہیں، جہاں چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر میڈیا سے گفتگو کریں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ہدایات کے پر خدشے اڑائے جا رہے ہیں اور کنٹمپٹ آف کورٹ کیا جا رہا ہے۔ بہت شکریہ۔ اوور ٹو بیرسٹر گوہر صاحب، چیئرمین پاکستان تحریک انصاف، اور اس کے بعد شبلی فراز صاحب۔ اوور ٹو یو سر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمنٹری پارٹی کی میٹنگ، آج پارلیمنٹ ہاؤس میں پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمنٹری پارٹی کی میٹنگ ہوئی۔ اس میں ہمارے منیر صاحبان نے شرکت کی، اس میں ہمارے سینیٹر صاحبان اور لیڈر آف دا اپوزیشن ان دا سینٹ شبلی صاحب نے بھی شرکت کی۔ اس میں ہمارے اتحادی جلامہ انامہ ناصر صاحب MWM کے چیئرمین شریک ہوئے۔
اس میں سنی اتحاد کے چیئرمین حامد رضا صاحب بھی شریک ہوئے. آج ہم نے متفقہ طور پر امپارٹنٹ فیصلے کیے ہیں. سب سے پہلا فیصلہ ہمارا یہی ہے